बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। अगर हम इस वीडियो में सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के हवाले से जो अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, अपडेट्स हैं, वो आपके साथ शेयर की जाएंगी। एक तो हुकूमत सिंध ने सूबे में 27 दिसंबर 2025 को हफ्ते वाले दिन आम तातील का ऐलान किया, वो नोटिफिकेशन आपके साथ शेयर करेंगे। और दूसरे नंबर पर जो है हुकूमत पंजाब ने बहबूद फंड में से, बेनोवलेंट फंड में से बच्चों के तालीमी वज़ाइफ का ऐलान किया है सरकारी मुलाजमीन के बच्चों के लिए। तो उसकी क्या तफसीलात है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और तीसरे नंबर पर आज सुबह बलूचिस्तान में जो उनका बलूचिस्तान ग्रैंड अलायंस है, उसके ज़ेर एहतमाम DRA न देने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा होने जा रहा है। और जिसका जो एगीगा पंजाब के जो सदर एंड चेयरमैन हैं खालिद जावेद संगेड़ा साहब, उन्होंने भी उसके साथ इजहार यकजहती का ऐलान किया है। गो उनके अपने सूबे में फ़िलहाल मामलात सर्द पड़े हुए हैं, ठंडे पड़े हुए हैं, कोई पेशरफ्त नहीं है, लेकिन चलो उन्होंने बलूचिस्तान के भाइयों के साथ इजहार यकजहती का ऐलान किया है, जो कि खुश आइंद है। सबसे पहले हम नोटिफिकेशन की बात करते हैं हुकूमत सिंध का। ये नोटिफिकेशन आपके सामने है 19 दिसंबर 2025 का। इसमें 27 दिसंबर 2025 को पब्लिक हॉलीडे का ऐलान किया गया है थ्रू आउट द प्रोविंस ऑफ सिंध ऑन द ओकेजन ऑफ शहादत ऑफ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद फॉर ऑल ऑफिसेज, ऑटोनोमस, सेमी ऑटोनोमस बॉडीज, कॉरपोरेशन एंड लोकल काउंसिल्स अंडर द एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल ऑफ गवर्नमेंट ऑफ सिंध एक्सेप्ट द एसेंशियल सर्विसेज। तो ये जनाब तातील होगी 27 दिसंबर 2025 को सुबह सिंध में। दूसरे नंबर पर अगर हम आपके साथ दूसरी जो अहम डेवलपमेंट है चीज़ है वो शेयर करें, तो वो है जी सूबा पंजाब के जो मुलाजमीन हैं उनके लिए हुकूमत पंजाब ने तालीमी वज़ाइफ का ऐलान किया है 2025-26 के लिए। तो इसकी अहलियत क्या होगी, तो इसमें एक चीज़ नोट कर लें कि हाजिर सर्विस सरकारी मुलाजमीन के साथ साथ जो रिटायर्ड सरकारी मुलाजमीन हैं जो हुकूमत पंजाब के मुख्तलिफ इदारों से रिटायर हो चुके हैं, तो वो भी अपने बच्चों के लिए तालीमी वज़ाइफ की दरख्वास्तें दे सकते हैं। इसमें अहलियत आप देख सकते हैं कि हुकूमत पंजाब के हाजिर सर्विस, रिटायर्ड सरकारी मुलाजमीन, माजूरी की बिना पर रिटायर्ड मुलाजमीन, फौतशुदा सरकारी मुलाजमीन, उनके बच्चों के लिए जो है वो दरख्वास्तें मतलूब हैं। और हाजिर सर्विस और रिटायर्ड सरकारी मुलाजमीन की सिर्फ 2 बच्चे दरख्वास्त दे सकते हैं। और वो बच्चे होंगे जिन्होंने मैट्रिक या बाला क्लास का इम्तिहान कम अज कम 60% नंबरों के साथ पास किया हो और अगली क्लास में पढ़ रहे हो। ताहम अगर कोई बच्चा किसी मंजूर शुदा खसूसी तालीम यानी स्पेशल एजुकेशन में पढ़ रहा है, तो फिर वजीफा की दरख्वास्त देने वाले बच्चों की तादाद 3 होगी, वरना आमतौर पर 2 है। और फौत शुदा जो मुलाजमीन है, सरकारी मुलाजमीन दौरान सर्विस फौत हुए हैं, उनके बच्चे प्राइमरी तब मैट्रिक क्लासों के लिए भी दरख्वास्त देने के अहल होंगे। जबकि जो हाजिर सर्विस हैं और रिटायर्ड मुलाजमीन, वो मैट्रिक या उससे बाला क्लासेस का इम्तिहान उन्होंने दिया हुआ हो और अगली क्लास में वो ज़ेर तालीम हो तो वो दे सकते हैं। जबकि फौत शुदा जो मुलाजमीन है, सरकारी मुलाजमीन, उनकी अगर बेवा है, बेटियां हैं, तो वो बच्चे जो हैं वो प्राइमरी क्लासेस के लिए भी दरख्वास्तें दे सकते हैं। और ये तमाम दरख्वास्तें ग्रेड 16 का 22 जो है वो सूबाई बहबूद फंड का जो मरकजी दफ्तर है अल-फलाह बिल्डिंग शाहराह कायद-ए-आज़म लाहौर, वहाँ जमा कराएंगे। और तमाम जो नॉन गस्टेड सेक्रेटरीट के मुलाजिम है, सिर्फ सेक्रेटरीट लाहौर के, वो भी वहीं कराएंगे। और दीगर जो पंजाब के तमाम नॉन गस्टेड मुलाजमीन है ग्रेड 1 तक 15 के, तो वो अपने अपने ज़िला के जो डिप्टी कमिश्नर ऑफिस होगा वहाँ पर दरख्वास्तें जमा कराएंगे। और अगर वालदैन में से दोनों पंजाब हुकूमत के मुस्तकिल मुलाजिम है, तो दोनों अपने यानी दोनों जो मुलाजिम होंगे वालिद वालदा, तो वो दोनों अपने अहल बच्चों के लिए अलग-अलग वजीफे की दरख्वास्त दे सकते हैं। फर्ज किया जो 2 बच्चे ज़ेर तालीम हैं और उनके वालिदैन दोनों मुलाजिम हैं, तो वालिद भी अपने दोनों बच्चों के लिए दरख्वास्त दे सकता है, देगा, और वालदा भी अपने दोनों बच्चों के लिए दरख्वास्त दे सकती है। इसी तरह अगर कोई एक मुलाजिम मुस्तकिल इस वक्त हाजिर सर्विस है पंजाब हुकूमत का, जबकि दूसरा मियाँ बीवी में से कोई रिटायर्ड है, तो वो भी दे सकता है, दोनों दे सकते हैं। और ये गस्टेड जो होंगे ये मैंने आपको बता दिया है। और ये तमाम चीज़ें जो होंगी वो लफ करेंगे आप अपने जो कागजात होंगे इनके साथ, शनाख्ती कार्ड या बे फॉर्म और वालदैन की दोनों की शनाख्ती कार्ड की कापियाँ
اور کمپیوٹرائز تنخواہ کی سلپ یا پینشن سلپ ریٹائرڈ ملازم ہونے کی صورت میں پینشن بک یا پینشن سلپ جو ہے وہ تصدیق شدہ کاپی لگائیں گے پی پی او کی. اور سرکاری ملازمین جو باقاعدگی کے ساتھ بیناولنٹ فنڈ کی کٹوتی جمع کرواتے ہیں اور جو سرکاری ملازم ڈیپوٹیشن پر ہیں وہ 3% بیناولنٹ فنڈ کی کٹوتی کرواتے ہیں، وہ ملازمین 32 سے چالان فارم کے ثبوت کے ساتھ مہیا کریں اور چالان فارم کی مصدقہ کاپی لفظ کریں. یعنی جو ڈیپوٹیشن پر کسی اور محکمے میں گئے ہوئے ہیں تو وہ 32 جو ان کا ہر مہینے جمع ہوتا ہے بیناولنٹ فنڈ تو وہ جمع کروائیں گے، ساتھ لگائیں گے. اور اسی طرح رزلٹ کارڈ کی کاپی وغیرہ، نمبروں کا ثبوت اور یہ ساری چیزیں آپ لگائیں گے. اور جو ڈیٹ ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ دستی یا بذریعہ ڈاک اور درخواستیں جو ہیں وہ 1 جنوری 2026 سے وصول کی جائیں گی اور 31 مارچ 2026 تک درخواستیں وصول کی جائیں گی. 3 مہینے ہیں، ان 3 مہینوں میں آپ اپنی درخواست تیار کریں، وہ جمع کرائیں. اور جو گزٹڈ ہوں گے وہ صوبائی بہبود فنڈ بلڈنگ جو ہے الفلاح بلڈنگ لاہور وہاں جمع کرائیں گے، جبکہ نان گزٹڈ جو ہوں گے وہ گریڈ 1 تا 15 کے وہ متعلقہ ضلع کے ڈپٹی کمشنر آفس میں اپنی درخواست جمع کرائیں گے. تو یہ آپ جو ہے اس فیسلٹی کو ضرور اویل کیا کریں. یہ آپ کے اپنے پیسے ہوتے ہیں، بیناولنٹ فنڈ آپ جیسا کہ جانتے ہیں آپ کی تنخواہ میں سے ہر مہینے کاٹا جاتا ہے، ڈیڈکٹ ہوتا ہے. تو اگر آپ اس کو اویل نہیں کریں گے تو یہ پھر حکومت کے پاس جمع رہیں گے اور آپ کے لیے جو کٹوتی ہوتی ہے وہ ضائع تصور ہوگی، ضائع ہو جائے گی. یہ مختلف ہیں، یہ ایک وظائف ہے. اسی طرح بچوں کی جو بیٹی ہوتی ہے اس کی شادی کے لیے بھی ہوتے ہیں، کفن دفن اور دیگر معاملات، اور یہ سارے چیزیں بہبود فنڈ سے ادا کی جاتی ہے. تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں یہ حاضر سروس سرکاری ملازمین کے ساتھ ساتھ ریٹائرڈ ملازمین جو ہیں وہ بھی اویل کر سکتے ہیں. ان پہ بھی کوئی پابندی نہیں ہے کہ وہ اس وقت ریٹائر ہو گئے ہیں تو وہ یہ چیز نہیں لے سکتے، وہ بھی لے سکتے ہیں. یہ بچوں اگر ان کے بچے زیر تعلیم ہیں ریٹائرڈ سرکاری ملازمین کے، پینشنرز کے، تو وہ بھی لے سکتے ہیں. اور جو فوت شدہ ملازمین ہیں ان کی جو فیملی پینشنر ہے تو وہ بھی اپنے بچوں کی درخواستیں دے سکتے ہیں. وہ تو ان کے لیے مزید رعایت ہے کہ وہ میٹرک کی جو نیچے والی کلاسیں ہیں پرائمری تک وہاں سے بھی دے سکتے ہیں. اگر کوئی 6 7ویں میں بچہ پڑھ رہا ہے تو اس کے وظیفے کے لیے بھی درخواست دی جا سکتی ہے اس ملازم کی جو دوران سروس فوت ہوا اور اس کی فیملی پینشنر جو ہے وہ درخواست دے سکتی ہے. تو اور تیسرے نمبر پر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آج جو ہے وہ 23 دسمبر 2025 کو کوئٹہ میں جو بلوچستان گرینڈ الائنس ہے اس کے زیر تمام DRA کے خلاف جو ہے ایک احتجاجی پروگرام اور مظاہرہ ہونے جا رہا ہے ملازمین کا زبردست، اور اس کا جو ہے وہ پنجاب سے اظہار یکجہتی بھی کیا گیا ہے. خالد جاوید سنگھیڑا صاحب نے کیا ہے. گو کہ ان کے اپنے صوبے میں معاملات جو ہیں وہ ٹھنڈے پڑے ہوئے ہیں، یہاں پر کوئی پیش رفت نظر نہیں آ رہی. خصوصاً جو پینشن اصلاحات ہیں 2 دسمبر 2024 کا ظالمانہ قسم کا نوٹیفیکیشن ہے تو اس کو واپس لیے جانے کے خلاف کوئی تحرک یا کوئی تحریک یا کوئی احتجاجی مظاہرہ وہ نظر نہیں آ رہا آن گراؤنڈ. تو یہ صورتحال ہے. آج کی اہم ترین ڈیولپمنٹس تھیں، جو اپڈیٹس تھیں وہ آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کی گئی. امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں.